अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल एक्सप्लोर यूके विद सायरा एंड इमरान। लास्ट एपिसोड में मैंने आपको बताया था इनोवेटर फाउंडर वीज़ा के बारे में। आज मैं आपको बताऊंगी कि आपने जब वीज़ा अप्लाई करना है तो आपने किस बात का ख्याल रखना है, जो कि हमने भी किया था। तो मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ कि हमने पहले मेन एप्लीकेंट का वीज़ा अप्लाई किया था, क्योंकि हम नहीं चाहते थे कि हम अपना सारा पैसा जो है वो रिस्क में डालें। क्योंकि जब आप आईएचएस की 3 साल की फ़ीस और वीज़ा फ़ी जब कैलकुलेट करते हैं तो वो ठीक ठाक पैसे बन जाते हैं। तो हमने फिर ये डिसाइड किया कि हम मेन एप्लीकेंट का पहले अप्लाई करेंगे, फिर उसके बाद डिपेंडेंट्स का करेंगे। क्योंकि मेन एप्लीकेंट का जब वीज़ा लग जाता है तो फिर डिपेंडेंट्स का लगता ही लगता है, उसमें कोई डाउट नहीं है कि नहीं लगेगा। क्योंकि डिपेंडेंट्स हैं तो उन्होंने साथ जाना ही है, अदरवाइज़ मेन एप्लीकेंट भी हो सकता है ना जाए फिर तो। क्योंकि वो अपना लॉस क्यों करेंगे? क्योंकि जब बिज़नेस वीज़ा आप अप्लाई करते हैं, तो आप जब यूके में बिज़नेस वीज़े पे आ रहे हैं तो ऑब्वियसली उनके मुल्क में आप पैसा लेके आ रहे हैं, उनकी इकॉनमी के लिए अच्छा है अगर किसी और मुल्क से उनके इस मुल्क में पैसा आ रहा है। तो वो बिज़नेस वीज़ा हार्डली होता है आई थिंक कि वो रिजेक्ट करें, वो लगा देते हैं। और मेन एप्लीकेंट का लगाएंगे, फिर उसके बाद डिपेंडेंट्स का भी ऑब्वियसली वो देंगे, क्योंकि मेन डिपेंडेंट्स की भी आपको आईएचएस फ़ी, वीज़ा फ़ी सब कुछ मिल रही है, तो उनको फ़ायदा ही है। तो आप पहले मेन एप्लीकेंट का अप्लाई करें, उसके बाद फिर आप डिपेंडेंट्स का अप्लाई करें। ये जो हमने किया था वो मैं आपको बता रही हूँ। लोग पूरी पूरी फैमिलीज़ का भी करते हैं। हमारे साथ एक और फैमिली थी जिनके 5 मेंबर्स थे, उन्होंने अपना अप्लाई किया, पूरी फैमिली का एक साथ किया और अल्हम्दुलिल्लाह उनका हो गया। तो लेकिन अपने आप को रिस्क में ना डालें। अगर आपको जल्दी नहीं है तो आप वेट कर सकते हैं तो आप करें, क्योंकि मेन एप्लीकेंट का हमारे केस में 9 वर्किंग डेज़ में वीज़ा आ गया था। तो अगर आप वेट कर सकते हैं, आपके पास टाइम है, तो आप पहले आराम से पहले मेन एप्लीकेंट का अप्लाई करें, उसके बाद डिपेंडेंट्स का अप्लाई करें। अच्छा, दूसरी अब हम बात करेंगे वर्क परमिट की, जो कि आजकल बहुत शोर मचा हुआ है सोशल मीडिया पे। पाकिस्तान में, यूके में बहुत शोर मचा हुआ है और लोग ये भी कह रहे हैं कि लोग इस वीज़े की आड़ में धोखेबाजी कर रहे हैं, लोगों से फ्रॉड कर रहे हैं, पैसे ले रहे हैं। और होता ये है कि अ, हमने भी सुना है ये कि वाकई लोग फ्रॉड करते हैं। होता ये है कि जब आप कोई कंपनी बंद करने वाले होते हैं तो लोग क्या करते हैं, जो यहाँ पे हमने यूके में सुना है वो मैं आपको बता रही हूँ, कि जब कोई कंपनी बंद करने वाले होते हैं तो उसके नाम पे वर्क परमिट निकलवाते हैं, पैसे लेते हैं लोगों से। लोग जब यहाँ पे आ जाते हैं तो यहाँ पे कंपनी ही नहीं होती। लोगों के साथ ऐसा होता है और हुआ है, आई थिंक सो, तभी बात होती है ऐसे। और लेकिन ऐसा नहीं है कि सब इस तरह कर रहे हैं। वर्क परमिट हैं, इसमें हेल्थ केयर वर्क परमिट जो है वो ज़्यादा इन है, मतलब लोग उसकी ज़्यादा बात कर रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान से लोग आने के लिए यहाँ पे इतने डेस्परेट होते हैं कि वो कुछ भी करने को तैयार हैं, वो किसी भी वीज़े पे आने को तैयार होते हैं। बहुत से लोगों का ऐसा होता है ऑब्वियसली। तो हेल्थ केयर वीज़ा या हेल्थ केयर वर्क परमिट के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगी कि जो भी उस पे आए वो सोच के आए कि इट्स नॉट एन ईज़ी जॉब। हेल्थ केयर का आपको काम करना अगर पड़े तो बहुत मुश्किल है। मतलब अगर हमसे कोई कहे तो हम तो साफ मना कर देंगे कि हम नहीं कर सकते, क्योंकि ऑब्वियसली आपको उसमें सब कुछ करना पड़ता है। अ, जैसे हमारे पाकिस्तान में होता है कि हमारे घर में कोई बुज़ुर्ग है, ज़रूरी नहीं है कोई बुज़ुर्ग हो, कोई हैंडीकैप हो, कोई कोई बुज़ुर्ग हो, तो आपको उनके सारे काम करने होते हैं, उनका पूरा ख़्याल रखना होता है, उनको नहलाना, धुलाना, कपड़े चेंज कराना, खिलाना, ये सब कुछ आपको करना पड़ता है। कुछ इस तरह का होता है, इसमें डिफ़रेंट चीज़ें होती हैं। एक इस तरह का होता है कि जिसमें आपको सब कुछ करना पड़ता है। एक होता है जो आप लोगों के जैसे आपको किसी एजेंसी के साथ या किसी कंपनी के साथ अगर आप रजिस्टर हो गए हैं, तो आपको ये होता है कि 2-3 घरों में आपको या 4 घरों में वो आपको बता देते हैं कि आपने इस घर में जाना है और आपने वहाँ पे जाके ये काम करना है। कुछ घरों में ऐसा होता है कि आप जाते हैं, आप उनके घर की सफाई करते हैं, बर्तन धोते हैं, खाना पकाते हैं, उनको खाना खिलाते हैं, चाय-शाय बनाते हैं और फिर दूसरे घर में चले जाते हैं, फिर दूसरे घर में भी आप यही काम करते हैं, फिर तीसरे घर में चले जाते हैं, इस तरह से चलता रहता है। एक ये चीज़ होती है। और एक होता है कि आप सुबह से लेके रात तक
یا کچھ آورز جو ہیں وہ آپ ادھر کام کرتے ہیں، اس کے آپ کو پیسے اچھے ملتے ہیں. بہت سی جگہوں پہ آپ کو 13-14 پاؤنڈ پر آور بھی ملتا ہے جو کہ اچھے پیسے ہیں. تو لیکن اس میں آپ کو کام یہ سب کرنا پڑتا ہے. اور اس میں بہت سے لوگوں کا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس جو لوگ شروع میں آتے ہیں، نئے نئے آتے ہیں، اوبیسلی ان کے پاس ڈرائیونگ لائسنس نہیں ہوتا. پاکستان سے جب آتے ہیں لوگ تو انٹرنیشنل لائسنس بنوا کے آتے ہیں اوبیسلی، کیونکہ یہاں پہ ڈرائیونگ لائسنس لینا یہ بھی ایک الگ کہانی ہے جس پہ میں ایک الگ ویڈیو بناؤں گی. تو اس میں یہ ہے کہ آپ جب آتے ہیں تو آپ کے پاس انٹرنیشنل لائسنس ہوتا ہے، اس پہ آپ گاڑی چلا سکتے ہیں، کیونکہ ہیلتھ کیئر کا کام کرنے کے لیے آپ کو گاڑی بھی چاہیے. کیونکہ اگر آپ کو اس طرح کا وہ کام دے رہے ہیں کہ آپ نے 3-4 گھروں میں جانا ہے تو اوبیسلی اس کے لیے آپ کو گاڑی چاہیے. کیونکہ پوسٹ کوڈ کا ڈفرینس ہوتا ہے، ایک پوسٹ کوڈ کہیں ہے ایک کہیں ہے، تو پھر اوبیسلی آپ کے پاس گاڑی نہیں ہوگی تو کمیوٹ کرنے میں پرابلم ہوگی. ایک یہ کام ہوتا ہے. پھر دوسرا یہ ہے کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے جا کے صرف بیٹھ کے باتیں کرنی ہے. ایک کوئی بزرگ ہیں، وہ اکیلے ہیں، اور آپ نے جا کے ان سے بیٹھ کے باتیں کرنی ہیں. تو یہ اتنا مشکل کام نہیں ہے، یہ تو کر سکتے ہیں ہم. لیکن باقی سب کام کرنا یہ تھوڑا مشکل ہوتا ہے. تو جو بھی آئے وہ سوچ سمجھ کے آئے اور پوری انکوائری کر کے آئے کہ آپ کو کیا کیا کرنا ہے، کس طرح کرنا ہے. جس سے بھی آپ ورک پرمٹ خرید رہے ہیں ہیلتھ کیئر کا، اس سے آپ پوری انفارمیشن لیں کہ اس میں کیا کیا انکلوڈڈ ہے، مجھے کیا کیا کام کرنا ہوگا. صرف ہیلتھ کیئر کا سن کے مت آئیں. اور آنا چاہیں تو آ سکتے ہیں، آپ کی مرضی ہے. لیکن میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ جن لوگوں کو پتہ ہے اپنے بارے میں، سب کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ کیا کام کر سکتے ہیں کیا نہیں کر سکتے. اگر آپ لوگ کر سکتے ہیں تو موسٹ ویلکم، اگر نہیں کر سکتے تو پھر سوچ سمجھ کے فیصلہ کیجیے گا. کیونکہ کام آسان نہیں ہے، مشکل ہوتی ہے. پیسے اچھے ملتے ہیں اس میں آپ کو، پر آور آپ کا ریٹ بہت اچھا ہوتا ہے، پے ریٹ بہت، اس میں پیسے اچھے ہوتے ہیں. آورلی ریٹ آپ کا بہت اچھا ہوتا ہے، پر آور پے آپ کو اچھی ملتی ہے. 13 to 15 پاؤنڈس پر آور بھی ہو سکتے ہیں. اس میں یہ آپ کا جو کنسلٹنٹ ہوگا وہ آپ کو گائیڈ کرے گا. کیونکہ اس میں آئی تھنک ایک فکسڈ آپ کو ایک اماؤنٹ جو ہوتا ہے، ایک اینول آپ کو جو پے ایک فکسڈ ہوتی ہے آپ کی، کہ اتنی آپ کو دینی ہے جس بھی ورک پرمٹ پہ آپ آئیں گے. تو یہ آپ کا سارا کنسلٹنٹ آپ کو گائیڈ کریں گے. لیکن ایسا نہیں ہے کہ یہ سب جھوٹ ہے، اس میں سچائی بھی ہے. لوگ کر رہے ہیں، صحیح کام بھی کر رہے ہیں، ہم غلط بات کیوں کریں. آئی ڈونٹ نو، سوشل میڈیا پہ یا تو سب کچھ بہت اچھا دکھاتے ہیں یا بہت برا دکھاتے ہیں. یعنی کہ اگر کوئی فراڈ کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پوری دنیا فراڈ کر رہی ہے، ایسا نہیں ہے. کچھ لوگ ہیں ایسے جن کی وجہ سے پورا سسٹم جو ہے وہ خراب ہو جاتا ہے، سب بدنام ہو جاتے ہیں، یہ جو کہ بہت بری بات ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. آپ پوری انکوائری کریں، آپ ٹرسٹ کریں لوگوں پہ، پوری انکوائری کریں، انکوائری کیے بغیر نہ کریں. اندھا دھند پیسے خرچ نہ کریں، کیونکہ اس میں پیسے کافی لگتے ہیں. اور اس میں بھی آپ کو کوئی گائیڈنس چاہیے، کچھ چاہیے تو پلیز مجھے بتائیے گا، کمنٹس میں مجھ سے پوچھیے گا، میں آپ کو گائیڈ کروں گی. میں یہاں پہ کنسلٹنٹ کو بھی جانتی ہوں جو یہ کام کرتے ہیں، اور ان کی تو میں گارنٹی دے سکتی ہوں کہ وہ کوئی ایسا غلط کام نہیں کرتے، کیونکہ ہم انہیں بہت سالوں سے جانتے ہیں. ہم جب یہاں آئے، اور ہم پہلے بھی آئے تھے 2015 میں، تو وہی تھے ہمارے ساتھ ساتھ، ابھی بھی وہی ہمارے ساتھ ساتھ ہیں، ہمیں گائیڈ کرتے ہیں. آپ پلیز اگر ان کے بارے میں جاننا چاہیں تو میں آپ کو ضرور بتاؤں گی. آپ مجھے کمنٹس میں پوچھیں، میں آپ کو ان کی ساری کانٹیکٹ ڈیٹیلز بھی دوں گی. اور آئی ہوپ کہ میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو اور آپ کے لیے ہیلپ فل ثابت ہوگی. تو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو پلیز لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے. تھینک یو سو مچ.